90 जी। थोड़ी थ्योरेटिकल डिस्कशन है कंसोलिडेशन की, वो निकालें आप। पेज नंबर 26, पेज 26, पेज नंबर 26। पेरेंट का सब्सिडरी पे कंट्रोल होता है और एसोसिएट पे सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस होता है। सब्सिडरी की जो अकाउंटिंग है उसे एक्विजिशन मेथड कहते हैं, एसोसिएट की अकाउंटिंग को इक्विटी मेथड कहते हैं, क्योंकि हमारी नज़र उसकी रिटेन अर्निंग्स पे होती हैं। और पेरेंट मोर देन 50% पे बनता है, एसोसिएट 20 to 50% पे बनता है। ओके, आ जाए पेज नंबर 24 पे, पेज 24। पेज 24, एग्जिस्टेंस ऑफ कंट्रोल ओवर इन्वेस्टी। इन्वेस्टी से मुराद यहां लिखें सब्सिडरी। एग्जिस्टेंस ऑफ कंट्रोल ओवर सब्सिडरी, सब्सिडरी के ऊपर हमारा कंट्रोल होता है। पैरा 5 काट दें, पैरा 6 IFRS 10 का। एन इन्वेस्टर PTCL controls an investee UFON subsidiary. A PTCL controls a subsidiary when it is exposed or has right to variable return. PTCL को, जो PTCL UFON का ओनर होता है, तो इसको फिक्स्ड इंटरेस्ट मिलता है या वेरिएबल डिविडेंड? वेरिएबल डिविडेंड, वही जो आज पढ़े हमने रिडीमेबल में। तो PTCL ने जो शेयर खरीदे हुए हैं, तो यूफोन की बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल में ऑर्डिनरी शेयर होल्डर कौन होगा? PTCL और इमरान खान। मुझे तो ऐसे ही लग रहा है यूफोन की बैलेंस शीट में ऑर्डिनरी लोग कौन होंगे जिन्होंने पैसा डाला हुआ है? PTCL और इमरान खान। तो इनको वेरिएबल रिटर्न मिलता है या फिक्स रिटर्न मिलता है? वेरिएबल। तो PTCL कंट्रोल्स यूफोन व्हेन इट इज एक्सपोज्ड और हैज राइट टू अ वेरिएबल रिटर्न। वेरिएबल रिटर्न क्या होता है बताएं? डिविडेंड। फ्रॉम इट्स इन्वॉल्वमेंट विद द इन्वेस्टी, इन्वॉल्वमेंट की इजाजत है वैसे PTCL को यूफोन के दफ्तर में घुस के डिसीजन लेने की। फ्रॉम इट्स इन्वॉल्वमेंट विद द इन्वेस्टी एंड हैज एबिलिटी टू अफेक्ट दोज रिटर्न्स। रेट तो PTCL डिसाइड करेगा डिविडेंड का। अगर रेट 12% है, 15% इमरान खान की नहीं चलेगी। एंड हैज एबिलिटी टू अफेक्ट दोज रिटर्न्स, डिविडेंड का रेट भी PTCL डिसाइड करेगा थ्रू इट्स पावर ओवर द यूफोन, क्योंकि हमारे यूफोन के ऊपर क्या है? पावर है। ओके, अच्छा भैया, अब इसमें 3 बातें हैं। एक तो है हमारी पावर है, दूसरा हम एक्सपोज्ड हैं टू वेरिएबल रिटर्न, और तीसरा है हमारे पास एबिलिटी है टू अफेक्ट दोज रिटर्न्स। एबिलिटी है टू अफेक्ट दोज रिटर्न्स। तो ये 3 लफ्ज पेपर में आ सकते हैं। इनके अलावा अगर कोई चौथा लफ्ज आया तो MCQs में आपने क्रॉस कर देना है। तो इन 3 चीजों से आप लिख लें हमारी पावर बन जाती है, इस पे हमारी पावर बन जाती है, यानी हम इसके ऊपर अपनी मर्जी चला सकते हैं। ओके, पावर क्या होती है, एक्सपोजर क्या होता है, और एबिलिटी क्या होती है। खुदा ना खास्ता कभी पेपर में सवाल आ गया, जो कि आने का चांस नहीं है, तो ये स्टैंडर्ड के पैराज हैं। मैं आपको दिखा दूंगा स्टैंडर्ड में कहाँ हैं। ये स्टैंडर्ड के पैराज हैं, तो ये खोल के आप देख लीजिएगा। खुदा ना खास्ता कोई MCQ आ गया, लेकिन इससे आगे की डिस्कशन की जरूरत नहीं है। बस इन तीनों को पढ़ने नहीं बैठ जाना आपने। पढ़ना तभी पड़ेगा कि अगर पेपर के अंदर आ जाए तो दोनों पैराज को कंपेयर करके देख लीजिएगा कोई अजीब सी चीज़ उसने लिखी हुई। तो बस PTCL 3 एतबार से अगर साबित कर दे, असल में 50% शेयर खरीदने से आप पेरेंट नहीं बनते।
50% शेयर खरीदा ना हवाई बातें हैं, स्टैंडर्ड ऐसी बातें नहीं करता। स्टैंडर्ड कहते हैं 3 बातें मुझे बताओ। नंबर 1, क्या आपकी पावर है और वो पावर से आप अफेक्ट कर सकते हो अपने रिटर्न, और क्या आपको वेरिएबल रिटर्न में ले आए। अगर ये 3 बातें हैं तो वो आपकी सब्सिडरी है, अगर नहीं है तो वो आपकी सब्सिडरी नहीं है। और अगर 50% से कम भी आपके शेयर्स हैं और ये 3 बातें आपके पास हैं तो यू आर दी पेरेंट। तो आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाएंगे, 47% 48% लोगों ने शेयर खरीदे होते हैं, फिर भी कंसोलिडेशन कर रहे होते हैं, बिकॉज वी हैव द पावर। और पावर कितनी चीजों से आती है? 3 चीजों से। डिविडेंड हम डिसाइड करेंगे, डिविडेंड वेरिएबल चीज होती है, और डिविडेंड एक्सरसाइज करने में हम अपनी पावर लगाएंगे। ओके अच्छा, सब सब्सिडरी कभी सुने आपने? सब सब्सिडरी, सब सब्सिडरी क्या होती है? सब सब्सिडरी, ए ने बी के कितने परसेंट शेयर खरीदे हुए हैं? 60%। बी ने सी के, तो अगर मैं 60% 70% लूं तो जवाब 42%। दिखने में ये आपको सब्सिडरी नहीं लग रही, दिखने में सब्सिडरी नहीं लग रही। क्यों? क्योंकि 70% मेरी सब्सिडरी ने खरीदे हुए और मैंने 60 खरीदे हुए हैं, यानी मेरे पास उसका सिर्फ 60% है। बट क्या सोचें बी के बारे में? ए बी पे अपनी चलाएगा नहीं सारी, जल्दी जल्दी सोचे सोचे सोचे। ए बी पे चलाएगा अपनी सारी और बी सी पे अपनी चलाएगा सारी, तो दिखने में इफेक्टिव परसेंटेज हम निकालें तो कम बन रही है, लेकिन जरा अंदर की बात सोचें कि ए ने बी के शेयर खरीदे हैं 50 से ऊपर, तो ए का बी पे कब्जा है, और बी ने सी के शेयर खरीदे हैं तो बी का सी पे हिस्सा है। इसलिए सी इज डिस्क्राइब्ड एज बी सब सब्सिडरीज की कंसोलिडेशन हमारे सिलेबस में नहीं है। आप बस इसको पीटीसीएल समझ लें, इसको यूफोन समझ लें, लेकिन सी का नाम बता दें, सब सब्सिडरी, इसकी भी कंसोलिडेशन होती है सब सब्सिडरीज की, सी ए फाइनल में। ओके नेक्स्ट, आपके पास यूफोन के 45% शेयर्स हैं और बाकी 55% शेयर किसी एक बंदे के पास नहीं है, बल्कि वो 55 अलग लोगों के पास हैं। अब आपकी क्या राय है कि जब मीटिंग होगी तो 45% आपके पास हैं, बाकी 55 में से कोई 5-6 आपके साथ मिल जाएंगे राय देने में? इसलिए इधर भी आपका कंट्रोल है। तो अगर आप मेन ओनर हैं, 45, 40%, 38% आपके पास हैं और बाकियों के पास एक एक आधा परसेंट शेयर्स हैं, तो मीटिंग में क्या चांस हुआ करेगा? हमेशा प्रोबेबल, वर्चुअली सर्टन, तकरीबन क्या हुआ करेगा कि कोई ना कोई लोग तो हमारे साथ मिलेंगे, और वैसे भी लोगों की आदत होती है पावर के साथ मिलने की। तो इस माइंड की साइकोलॉजी को सामने रखते हुए स्टैंडर्ड ने कहा इधर भी आप कंसोलिडेशन कर देंगे, और इसे लातीनी जबान में इसे कहते हैं डिफेक्टो, डिफेक्टो कंट्रोल है हमारा। तो a company might control another company even if it owns shares which gives it less than half of the voting right. Such a company is said to have a de facto control over other company. De facto is a Latin phrase which translates as of fact. हकीकत देखो ना, it is used as a means in reality to refer to a position held in effect if not by legal. Legal right तो नहीं है हमारा, लेकिन reality देखें, this 45% holding probably gives a complete control. It would be unlikely that a sufficient number of other shareholders would vote together to stop A. A को स्टॉप करने में 55 लोग मिल जाएं, मेरा नहीं ख्याल ऐसा होगा। ए को स्टॉप करने में 55 लोग इकट्ठे हो जाएं, बल्कि कोई 45 इनके पास है तो 5-6 इनके साथ ही मिलेंगे। ओके, अगर आपके पास 40% है, किसी और के पास 30% है, किसी और के पास 30% है, और एक एग्रीमेंट साइन हो गया है इनके साथ, दैट आई विल कंट्रोल, मैं कंट्रोल करूंगा, इनसे साइन हो गया एग्रीमेंट, तुम दोनों चुप रहो, कंट्रोल मैं करूंगा। आप दोनों मिल सकते हैं, लेकिन मुआहदा हो गया इन शेयर होल्डर्स के साथ, तुमने बोलेंगे हम। आप बता दें अगर इन दोनों को मैं मना लूं कि तुम नहीं बोलोगे तो फिर तो मेरी चलनी है ना। तो a company might control another company even if it owns shares which gives it less than half of the voting right, because it has an agreement with the which will allow it to exercise control. तो अदर शेयर होल्डर्स के साथ एग्रीमेंट हो गया है। ये दोनों कौन है 30% वाले? अदर शेयर होल्डर्स। तो अब माना कि मैंने 40% शेयर खरीदे हैं, लेकिन फिर भी मैं क्या करूंगा? कंसोलिडेशन करूंगा, मेरा कंट्रोल है इसके ऊपर।
یار یہ آپ کو بھول گیا ہوگا کس صورت میں کنسالیڈیشن نہیں کرنی, کس صورت میں کنسالیڈیشن نہیں کرنی. میں نے کہا تھا پی ٹی سی ایل یوفون کی کنسالیڈیشن نہ کرے اگر پی ٹی سی ایل کا اپنا بھی کوئی باپ ہو اور اسٹاک ایکسچینج کے اندر لسٹنگ وغیرہ نہ ہوئی ہو. یہ باتیں یاد آ رہی ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا الٹیمیٹ پیرنٹ اس بات پہ ایگری کرے کہ میں کنسالیڈیشن کروں گا. تو یہ کوئی 3-4 باتیں تھیں, یہ بھی آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ پیرا نمبر 4 اینڈ 4B ہے کوئی اسٹینڈرڈ کا, بلکہ 4B کاٹ دیں بس پیرا 4 ہی ہے. تو یہ کوئی 4 کے علاوہ کوئی 5ویں بات آ گئی نا تو اسے آپ نے کیا کرنا ہے, کراس کر دینا ایم سی کیو میں. اچھا یہ میں نے آپ کو شاید بتایا تھا, یاد ہو آپ کو, اگر پیرنٹ اور سبسیڈری کا سیم ایئر اینڈ ہے تو کنسالیڈیشن کریں, نہیں تو پھر آپ اپنے اگر ڈفرینس ہے تو میکسیمم ڈفرینس کتنے مہینے کا ہونا چاہیے, 3 مہینے کا. 3 مہینے کا میکسیمم ڈفرینس کتنے مہینے کا ہونا چاہیے, لیکن 3 مہینے بھی آپ موٹی موٹی ایڈجسٹمنٹس کریں گے. یعنی اس کی سبسڈری کی ستمبر کی بیلنس شیٹ پکڑی ہوئی ہے, اپنی دسمبر کی پکڑی ہوئی ہے, تو اکتوبر نومبر دسمبر کا ڈیٹیلڈ آڈٹ نہ کروائیں, لیکن موٹی موٹی سیل پرچیز آف ایسٹ اور 2-3 چیزیں ڈال دیں تاکہ جو ہے وہ آپ اس کے ایک لیول پہ پہنچ جائیں. اس کی اجازت ہے. اچھا آل سبسڈریز ٹو بی انکلوڈیڈ, کنسالیڈیشن میں ساری سبسڈریز کو انکلوڈ ہونا پڑے گا. کسی بھی سبسڈری کو ہم ایکسکلوڈ نہیں کر سکتے, کوئی بیسس نہیں ہے کسی سبسڈری کو. اچھا ایک سبسڈری لاس کما رہی ہے, اسے ایکسکلوڈ کر دیں کنسالیڈیشن میں. ہماری ایک سبسڈری ایسے ملک میں ہے جس ملک میں لڑائی ہو گئی ہے, اس سبسڈری کو ایکسکلوڈ کر دیں. اچھا ہم جوتے بنا رہے ہیں, سبسڈری جو ہے وہ اے سی بنا رہی ہے, اسے ایکسکلوڈ کر دیں. کہتے ہیں کوئی ایک مثال بھی ایسی نہیں ہے جس میں آپ کو گنجائش دوں سبسڈری کو ایکسکلوڈ کرو. ہر سبسڈری کو کیا کرنا ہے آپ نے, کنسالیڈیٹ کرنا. Consolidated financial statement must include all subsidiaries. There are no example for excluding a subsidiary for consolidation. کوئی ایگزامپل نہیں. اس کے MC کو بھی ہم کریں گے 47. اچھا یونیفارم اکاؤنٹنگ پالیسیز, تو اگر پیرنٹ فالو کر رہے ہیں کاسٹ ماڈل تو سبسڈری کو بھی ہم کاسٹ پہ لے آئے تھے, اور اگر پیرنٹ فالو کر رہے ہیں ریویلیشن ماڈل تو سبسڈری کو بھی ریویلیشن ماڈل پہ لے آئے تھے. یہ جو کنسالیڈیشن ہوتی ہے ساری, اس میتھڈ کا نام میں نے کیا بتایا ابھی تھوڑی دیر پہلے, ایکوزیشن میتھڈ. اس میں ہم سب سے پہلے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں پی کو. پی کون ہے, ایکوائرر. اس کے بعد سوال میں ہم ڈھونڈتے ہیں ایکوزیشن ڈیٹ کون سی تھی, کس دن پیرنٹ نے خریدا تھا سبسڈری کو. اس کے بعد ہم ریکارڈ اینڈ میئر کرتے ہیں آئیڈینٹیفیبل ایسٹس جو خریدے ہوں ورکنگ 1 میں, اور لائبلٹیز اینڈ این سی آئی بھی میئر کرتے ہیں. یہ ورکنگ 1 ہے 0.3 ورکنگ 1. اور ریکارڈ اینڈ میئر کرتے ہیں گڈ ول. اگر گڈ ول نہ آئے تو بارگین پرچیز. یہ پورا میتھڈ ہوتا ہے, یہ ورکنگ 1 ہی ہے آلموسٹ. اس میتھڈ کا نام بولیں کیا ہے, ایکوزیشن میتھڈ. اس کو کاٹ دیں آگے. اوکے نیگیٹو گڈ ول, جس کا دوسرا نام کیا ہے, اینڈ تو نہیں ہونا چاہیے اور ہونا چاہیے, نیگیٹو گڈ ول اور بارگین پرچیز, جس کا دوسرا نام بارگین پرچیز ہے. نیگیٹو گڈ ول آ جائے تو کہتے ہیں ورکنگ 1 ساری دوبارہ کرو. یقیناً تم نے کوئی مسئلہ کیا, نیگیٹو گڈ ولز آتی نہیں ہیں, اتنی سستی لوگ چیزیں بیچتے نہیں ہیں. ورکنگ 1 دوبارہ چیک کرو. ہو سکتا ہے ورکنگ 1 میں تم نے یہ والی فگر غلط لکھی ہو سکتا ہے ورکنگ 1 میں تم نے جو ریویلیشن سرپلس وغیرہ ہیں وہ غلط نکالے ہو سکتا ہے ورکنگ 1 میں تم نے این سی ادھر ہی آتی تھی نا, ہو سکتا ہے تم نے ورکنگ 1 میں این سی غلط نکالی ہو. ان تینوں چیزوں کو ریچ, اگر پھر بھی تمہاری یہ ساری فگر صحیح ہیں تو پھر شاید جو ہے وہ تمہاری نیگیٹو گڈ ول ہے. اب بارگین پرچیز, لڑ کے بحث, is a business combination in which calculation of goodwill leads to a, when this happens the PTCL must review the procedures used to measure the amounts. Identifiable assets and liabilities وہ یہ ہیں net assets. NCI کو میئر کرو دوبارہ. Consideration transferred کیا ہے, investment. تو ان ساری چیزوں کو دوبارہ دیکھو, ہو سکتے تمہاری نیگیٹو گڈ ول کس میں بدل جائے, پازیٹیو گڈ ول میں. ایکسپیکٹڈ کاسٹ کاٹ دیں. اچھا جی یہ بھی میں آپ کو کرواؤں گا لیکن کسی دن الگ سے, ادھر سے کاٹ دیں. ڈٹرمننگ ایکوزیشن ڈیٹ, ڈٹرمننگ ایکوزیشن ڈیٹ, جو ڈیٹ خریدنے کی ہوتی ہے. ایکوزیشن ڈیٹ از دا ڈیٹ آن وچ ایکوائرر ایفیکٹولی obtains دا کنٹرول آف دا ایکوائری. اب اس سارے کی بنیاد پر ہم نے چند ایم سی کیوز کرنے ہیں 2-3, بس وہ کر لیتے ہیں. یہ ہمارا ختم ہو گیا. ایک چھوٹی سی چیز اور ہے IS 28 میں. IS 28 نکالیں, آخری بات آج کی. IS 28
associate. An associate is an entity over which the page number 159. Associate is an entity over which PTCL has significant influence but not control. Joint control होता है, दो बंदे 50-50 ऑन कर लें, ना हमारा कंट्रोल है ना हमारा जॉइंट कंट्रोल है. सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस क्या होता है यार? ये ना MCQ नंबर 7 है इसका IS 28 का, तो ये ना पैरा बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर सवाल आ जाता है पेपर में. सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस इज द पावर टू पार्टिसिपेट या टू कंट्रोल. एसोसिएट है ना ये, तो टू पार्टिसिपेट इन द फाइनेंशियल एंड पार्टिसिपेट इन द ऑपरेटिंग पॉलिसी डिसीजंस ऑफ द इन्वेस्टी. कौन है? एसोसिएट. बट इट इज नॉट अ कंट्रोल और अ जॉइंट कंट्रोल ऑफ दोस पॉलिसीज. यार ये इंग्लिश आपको समझ आएगी आसान सी. अगर एक एंटिटी होल्ड करती है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली 20% या उससे ज्यादा शेयर्स ऑफ अनदर एंटिटी, इट इज अज्यूम्ड दैट सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस एग्जिस्ट. Holding 20 to 50% of the shares of another entity means as a general rule that there is a significant influence. उल्टी अगर मैं करूं, conversely, there is a presumption that significant influence does not exist if the entity holds directly or indirectly less than this presumption के परखच्चे उड़ा दो. अगर इन पांचों में से कोई एक बात हो, इन पांचों में से कोई एक बात हो तो इस assumption के परखच्चे उड़ा दो. कोई इसको कन्वर्ट करके बताया आसान इंग्लिश में. अगर 20% से कम भी शेयर हैं और आप ये हरकतें करते पाए गए तो वो आपकी एसोसिएट है. फिर ऐसा नहीं है कि आपकी उसके ऊपर चल नहीं रही. तो इन पांच को सर्कल लगा के लिखें. अगर 20% से कम भी शेयर खरीदे हुए हैं और पांचों में से कोई एक बात है, उर्दू में लिखें, अगर 20% से बोले कम भी शेयर खरीदे हुए हैं और इन पांचों में से कोई बात है, तो फिर ये हमारी क्या है? बोले एसोसिएट है. तो फिर ये हमारी एसोसिएट है, इसकी ऐसी की तैसी. ये पांच बातें बिल्कुल याद नहीं करनी. पैरा कौन सा? IS 28 का 6, पैरा 6. इन पांच में जो कोई छठी आई उसे क्रॉस कर देना पेपर में. रिप्रेजेंटेशन ऑन बोर्ड ऑफ 6-7 डायरेक्टर में से एक आपने रखा हुआ है. पार्टिसिपेशन इन पॉलिसी मेकिंग प्रोसेसेस इंक्लूडिंग डिसीजंस अबाउट डिविडेंड्स. कंट्रोल है या पार्टिसिपेशन है डिविडेंड जब अनाउंस हो रहा हो? पार्टिसिपेशन. मटेरियल ट्रांजैक्शन बिटवीन टू एंटिटीज. सेल ऑफ स्टॉक नहीं होता था, उसमें मटेरियल सेल हो रही हो, सेल ऑफ स्टॉक बार बार हो रही हो. मटेरियल ट्रांजैक्शन. ट्रांजैक्शंस या मटेरियल ट्रांजैक्शन. इंटरचेंज ऑफ मैनेजमेंट पर्सोनल बिटवीन द टू एंटिटीज. IT एक्सपर्ट्स वगैरह जा रहे हो, मैनेजमेंट सर्विसेज होती थी, मैनेजमेंट सर्विसेज दे रहे हो. एंड द प्रोविजन ऑफ एसेंशियल टेक्निकल इन्फॉर्मेशन. टेक्निकल इन्फॉर्मेशन लोग एक दूसरे को देते नहीं है, लेकिन अगर वो एक दूसरे को से शेयर कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? आप दोनों आपस में क्या हैं? एसोसिएट है. ओके, तो ये मुझे बताते रहें साथ साथ. MCQ नंबर 1 देखें. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द क्राइटेरिया for treatment of an investment as an associate. एसोसिएट का इन्वेस्टमेंट का क्राइटेरिया क्या है? मेजर शेयर होल्डर, मेजर शेयर्स आप ले लें तो वो आपकी एसोसिएट बन जाएगी. ये तो मेरे ख्याल से सब्सिडरी बन जाएगी. मेजर शेयर खरीदने से क्या बनेगी? MCQs मैंने IS 28 के निकाले हैं. एबिलिटी टू एक्सरसाइज कंट्रोल. आपका कंट्रोल है किसी के ऊपर, तो ये क्या है? आपकी सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है आपका, ये एसोसिएट. एक्सपोजर टू वेरिएबल रिटर्न्स फ्रॉम इन्वॉल्वमेंट विद इन्वेस्टी. ये तो अभी हम सब्सिडरी में पढ़ के आए हैं, तो ये एसोसिएट कौन सी बनेगी? दूसरा पढ़े. कैलकुलेटर जरूरत नहीं कैलकुलेटर की, देख लें है तो जारी रखो रिकॉर्डिंग, कोई मसला नहीं. पॉइंट नंबर कौन सा है? 2. उधर आवाज जारी होगी अबू बकर, अब जारी होगी उधर आवाज. पॉइंट नंबर 2, एन एसोसिएट इज एन एंटिटी over which an investor has, which two of the following indicates
دا پریزنس آف سگنیفیکینٹ انفلوئنس. ہم اون کریں ہیں 3,30,000 شیئر 15 لاکھ میں سے, تو ڈیوائڈ کریں کتنے پرسنٹ بنے, بتائیں یہ ایسوسیٹ ہے یا نہیں ہے, اور ہمارا اس پہ کیا ہے سگنیفیکینٹ انفلوئنس. کیا ادھر تصویر نہیں جا رہی, خیر ہے کوئی مسئلہ نہیں. اور دوسرا, دا انویسٹر ہیز ریپرزینٹیشن آن بورڈ آف ڈائریکٹرز آف انویسٹی. ابھی وہ جو شرائط پڑی تھی. اچھا, دا انویسٹر از ایبل ٹو انسسٹ دیٹ all sales are made to a subsidiary of the investor. investor اس قابل, یہ سبسیڈری بیچ میں ایسی اس نے ڈال دیا, ہمارے سوال میں کوئی سبسیڈری اس نے ذکر نہیں کیا ابھی تک. انویسٹر اس قابل ہے کہ انسسٹ کر دے اسے کہ تم ساری سیل کرو کسی میری سبسیڈری کو, تو یہ تو تم سیل میرے ساتھ کرنی ہے تو کرو, میری سبسیڈری کرو, یہ تو کنٹرول ہوگا. تو اگلے کو میں ضد تو نہیں کر سکتا آل سیل تم اس کو کرو, یہ تو میرا کنٹرول ہوگا. پھر دا انویسٹر کنٹرول دا میجر ووٹس آف دی بورڈ ممبرز. بورڈ ممبرز میں سے میجر ووٹس ہمارے پاس ہیں, یہ تو پھر کیا بن جائے گی, سبسیڈری بن جائے گی. اوکے, اس کے بعد آپ آ جائیں آخری پہ, آخری رہنے دیں ابھی, آپ کنسولیڈیشن میں آئیں, IFRS 3 اور 10, اس کے MCQ 47 پہ آئیں. MCQ 47 کچھ اور بھی میں نے لکھے ہوئے تھے ویسے. 47 on which basis may a subsidiary be excluded from consolidation. کس بیس پہ سبسیڈری کو کنسولیڈیشن سے نکال دیں, اس قابل ہی نہیں. ایکٹیویٹیز آف سبسیڈری آر ڈسسیملر. وہ جوتے بنا رہی ہیں, ہم جاگر بنا رہے ہیں, ایک ہی چیز ہے. اچھا, یہ کوئی بیس نہیں ہے اس کو نکالنے کی. سبسیڈری واز ایکوائرڈ ود دا انٹینشن آف ری سیلنگ اٹ آفٹر اے شارٹ پیریڈ. سبسیڈری اس لیے خریدی ہے کہ تھوڑے دنوں بعد ہم نے بیچ دینی ہے, تو کیا کریں, کنسولیڈیشن نہ کریں اس کی, کریں. سبسیڈری از بیسڈ ان اے کنٹری جہاں اس کے ایکسچینج کنٹرولز وچ میک اٹ ڈیفیکلٹ فار اٹ ٹو ٹرانسفر فنڈز. سبسیڈری ایسے ملک میں ہے کہ ہمیں ڈیویڈنڈ نہیں بھیج رہی لیکن ہماری سبسیڈری ہے, کریں. 3 above there above 3 statements are not valid. ہاں یہ بات ٹھیک ہے, اوپر والی ساری اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ کیا ہیں بولیں, ویلڈ نہیں ہیں. اور کون سا سوال تھا یار ادھر, 51 which of the definition is not included in the definition of control as per IFRS 10. having power over investee, یہ مجھے ڈھونڈ لینے دیں, power over investee. یہ جو پہلا والا کیا تھا ہم نے, پیج نمبر 24. پاور اوور انویسٹی. نیکسٹ, having exposure to variable returns and having majority of shares in the investee. یہ بات تو سبسیڈری بنانے کے لیے ٹھیک ہے, لیکن اصل میں اسٹینڈرڈ کچھ اور کہہ رہے ہیں نا. having the ability to use its power over the investee. اصل تو ان 3 چیزوں کو آپ کمبائن کریں تو یہ ہماری کیا بن جاتی ہے, پاور بن جاتی ہے. لیکن اگر کبھی پیپر میں نہ گیون ہو اور ہمارے پاس میجر شیئر ہولڈرز ہوں تو ہم بنا دیتے ہیں, لیکن اصل میں اسٹینڈرڈ اس بیس پہ نہیں بنا رہا. اسٹینڈرڈ کس بیس پہ بنا رہا ہے, اے بی, اور اسی وجہ سے ڈیفیکٹو کنٹرول میں ہمارے پاس میجورٹی شیئر نہیں تھے اور 45% شیئر تھے, پھر بھی ہم نے اسے کیا بنا دیا تھا, سبسیڈری بنا دیا تھا. اور کون سا MCQ تھا, 53 اور 54. اچھا 53 پڑھیں جی. Consolidated financial statements are presented on the basis that companies within the group are treated as if they are a single economic unit. ٹھیک ہے, پیرنٹ اور سبسیڈری سمجھاتے ہیں, تم دونوں ایک ہو, میاں بیوی, اب شادی ہوگی ہے تمہاری. Which two of the following are requirements of preparing consolidated financial statement? Consolidated financial statement بنانے کی کیا requirements ہیں? All subsidiaries must adopt policies of parent in their separate financial statements. بالکل غلط ہے. فار کنسالیڈیشن ہم کرتے ہیں, سیپریٹ میں انہیں مجبور نہیں کر سکتے کہ تم اپنی اکاؤنٹنگ پالیسیز ہمارے والی کرو. سیپریٹ میں وہ کرتی رہتی ہیں کاسٹ ماڈل, ہم انہیں کنسالیڈیشن پرپز کے لیے کس میں لے آتے ہیں, ریویلیوشن ماڈل. تو سیپریٹ میں انہیں مجبور نہیں کر سکتے ہم.
ایک بھائی نے بڑی اچھی بات کی ہے, انہوں نے کتاب کھولی اور کتاب کھول کے نا یہ ذرا پڑھا ہے یہ والی لائن, if a member of the group uses accounting policies other than those adopted in consolidated financial statement for like transaction events in the similar circumstances, appropriate adjustments are made to that group members financial statements. group members financial statement میں کرنی ہے یا separate میں کرنی ہے؟ separate میں وہ کرتی رہے, کوئی مسئلہ نہیں, جو مرضی کرے. تو which two are the requirements of consolidation, یہ تو نہیں ہے کم سے کم. اب اللہ کا شکر ہے بی سی ڈی میں سے کوئی 2 مل گئی تو گزارا چل جائے گا ہمارا. Subsidiaries with activities which are different to the activities of other members of group should not be consolidated. یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ بات بھی غلط ہے. سبسڈری تو کسی بھی صورت میں ایکسکلوڈ نہیں کی جا سکتی کنسالیڈیشن سے. All assets and liabilities should be included at fair value. بالکل سارے ایسٹس اور لائبلٹیز, لیکن سوال میں لکھا ہونا چاہیے تھا ایٹ ایکوزیشن ڈیٹ. ایٹ ایکوزیشن ڈیٹ لکھا ہونا چاہیے تھا. ایکوزیشن ڈیٹ پہ سارے ایسٹس اور لائبلٹیز کو کس پہ لے آتے ہیں؟ فیئر ویلیو پہ. آگے unrealized profit within a group must be cancelled from consolidated financial statements. جی بالکل, unrealized profits کو کیا کیا جاتا ہے؟ کینسل کیا جاتا ہے. 52 پڑھیں. Which of the following is not a condition which must be met for the parent? اچھا از ناٹ والا آیا کریں نا ایم سی کیو, تو اسے از ناٹ چھوڑ کے پڑھا کریں. اب جو آپ ٹک کر رہے ہوں گے نا وہ غلط والے ٹک کر رہے ہوں گے, تو جو بچ جائے گا وہ اصل میں صحیح والا ہوگا. Which of the following is a condition which must be met for the parent to be exempt from producing consolidated financial statements? کون سی چیز ایسی ہے جس سے پیرنٹ ریلیکس ہو جائے اور کنسالیڈیشن نہ کرے؟ The activities of subsidiary are significantly different to the rest of the group and to consolidate them would prejudice the overall group position. پہلے ساری پڑھ لیں. The ultimate parent produces consolidated financial statements that comply with IFRS and are publicly available. The parent debt or equity instruments are not traded in public market. The parent itself is a wholly owned subsidiary or partially owned subsidiary whose owners do not object to parent not producing consolidated financial statements. اب بالکل پیپر کے اندر ہمیں الہام نہیں ہونا ان چیزوں کا. یہ کون سا والا پیرا اسٹینڈرڈ کا 4 پیج 25 پر. اب ان چیزوں کو میچ کرنا شروع کریں. نمبر 1, the ultimate parent produces consolidated financial statements. یہ ڈھونڈنے کون سا پوائنٹ ہے جلدی. پوائنٹ نمبر, آگے چلیں. Parents debt or equity instruments are not traded in public market. جی بولیں, آگے چلیں. Parent itself is a wholly owned subsidiary. میچ ہو گئے. تو آپ بتا دیں, یہ تو میرے سوال کا جواب ہے نا کہ which of the following is a condition which must be met. لیکن سوال کیا ہے؟ which is a condition which is not a condition. تو یہ لائن ٹرو یا فالس ہے. میں آپ سے یہ نہیں پوچھ رہا کہ یہ لائن ٹرو یا فالس ہے. سوال کیا ہے؟ یہ ٹرو فالس بتانے یا یہ بتانے کہ یہ والی چیز اپلیکیبل ہے یا نہیں. یہ 3 تو لسٹ میں ہم نے دیکھ لی پیرا میں اسٹینڈرڈ میں, اور جو چوتھی ہے اسے کیا کر دیا؟ کراس کر دیا. چلیں جی اوور. اب آپ جو ہے نا صرف کسی دن ریڈ آؤٹ کر لیجئے گا. یہ خود ہی 1 منٹ یار, کتاب تو نہ بند کرو. اس کا جو پہلا صفحہ تھا پیج نمبر, پہلا صفحہ کون سا تھا ان چیزوں میں؟ پیج نمبر 23. یہ سارے لفظ سنے ہوئے آپ نے؟ بزنس کمبینیشن, گروپ, پیرنٹ, سبسڈری, کنٹرول, ایکوزیشن ڈیٹ, ایکوائری, ایکوائرر, کنسولیڈیٹڈ نیٹ ایسٹس, پری ایکوزیشن, پوسٹ, این سی آئی اور سیپریٹ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ. ان کو 1 منٹ کی ذرا ریڈنگ آج ہی دے دیجیے گا. پیج نمبر 23. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ. بہت